बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको सबसे पहले बताएंगे कि चीन ने अमेरिका के डेमोक्रेसी समिट का जवाब देते हुए अमेरिका को अपनी ताकत बताई है कि अगर तुम 110 ममालिक को हमारे खिलाफ खड़ा कर सकते हो तो देखो हम क्या कर सकते हैं। फिर चीन ने अमेरिका की डेमोक्रेसी का मजाक उड़ाया है, पूरी दुनिया को बताया है कि ये डेमोक्रेसी असल में है क्या और अमेरिका इसको लेकर इतना क्यों उछलता है। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि चीन अमेरिका को किस तरह से चिढ़ा रहा है और पाकिस्तान की जुर्रत को सलाम पेश कर रहा है। इमरान खान की जुर्रत और बहादुरी को चीन सलाम पेश कर रहा है। तो डिटेल्स में जाते हैं, उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाज़रीन, आप जानते हैं कि अमेरिका ने डेमोक्रेसी समिट बुलाकर दुनिया को दो हिस्सों में डिवाइड करने की एक कोशिश की है, दुनिया में लकीर खींचने की कोशिश की है। डेमोक्रेसी समिट में 110 ममालिक को बुलाया है और उसमें चीन और रूस नहीं है, जो मिलकर तकरीबन आधी दुनिया बनते हैं। इस समिट में अमेरिका ने पाकिस्तान के अनअनाउंस्ड ब्लॉक को नहीं बुलाया, यानी इसमें चीन नहीं है, इसमें रूस नहीं है, इसमें तुर्की नहीं है, लेकिन पाकिस्तान को बुलाया है। और क्यों बुलाया है? ताकि चीन को एक मैसेज दिया जा सके कि ये देखो, तुम्हारा इत्तेहादी जिस पर बड़ा गरूर है तुम्हें, जिसे तुम आयरन ब्रदर कहते हो, वो हमारे साथ खड़ा हुआ है। और अमेरिका को लगता था कि पाकिस्तान आ जाएगा, क्योंकि अमेरिका ने इमरान खान को कॉल नहीं की, इमरान खान बड़ा परेशान होगा। फिर माजी की हुकूमतों को साथ मिला के अमेरिका और भारत ने जिस तरह से पाकिस्तान को माशी तौर पर माजूर किया हुआ है, FATF में जकड़ा हुआ है, IMF में जकड़ा हुआ है, और ये सब कुछ अमेरिका ने इसीलिए किया ताकि पाकिस्तान उसका ताबे रहे। पहले तो पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने बड़ी शाइस्तगी से इनकार किया कि हम अमेरिका के बड़े शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें इनवाइट किया और हम अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को बड़ी कदर की निगाह से देखते हैं और हमें कभी मौका मिला तो हम अमेरिका के साथ बैठकर डेमोक्रेसी पर भी बात करेंगे। इसे कहते हैं प्यार से बेइज्जती करना है। फिर अगले दिन इमरान खान ने साफ और दो टोक अल्फाज में कहा कि हम किसी नई सर्द जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे, हमसे जो माजी में गलतियां हुई हैं हम वो नहीं दोहराएंगे। पाकिस्तान जानता है कि पाकिस्तान को इसके नताइज भुगतना पड़ेंगे, लेकिन उनसे उतना नुकसान नहीं होगा जो नुकसान अमेरिका के इत्तेहाद में हमें होता है। अमेरिका के इत्तेहाद में हम अब तक अमेरिका को और भारत को फायदा पहुंचाते रहे या फिर हमारे सियासतदानों को जाती फायदे पहुंचते थे। पाकिस्तान की तो जड़ें कटती रहीं। एनीवेज, अब चीन अमेरिका को चिढ़ा रहा है, अमेरिका का मजाक उड़ा रहा है। एक तो उसकी डेमोक्रेसी का मजाक उड़ा रहा है, फिर उसने अमेरिका को अपनी ताकत दिखाई कि देखो तुम 110 ममालिक को जमा कर सकते हो तो मैं क्या कर सकता हूं। और फिर उसने पाकिस्तान के फैसले पर अमेरिका का मजाक उड़ाया। पहले CGTN की खबर सुने। डेमोक्रेसी, शेयर्ड ह्यूमन वैल्यूज। एन इंटरनेशनल फोरम ऑन डेमोक्रेसी किक्ड ऑफ इन बीजिंग विद मोर देन 500 गेस्ट्स from over 120 countries and regions and more than 20 international organizations participating online and offline। चीन ने अमेरिका को एक तरह से मैसेज दिया है कि तुम 110 ममालिक को अपने साथ खड़ा करके चीन को अपनी ताकत दिखा रहे हो। चीन ने भी डेमोक्रेसी पर और ह्यूमन वैल्यूज पर एक समिट बुलाया। ये एक वर्चुअल समिट था और इसमें 120 ममालिक ने शिरकत की और 20 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस ने शिरकत की। चीन ने अमेरिका को दिखाया कि ये जो तुम करते हो ये हम भी कर सकते हैं, क्योंकि हम भी सुपर पावर हैं, हमारी भी दुनिया को जरूरत है, लेकिन हमने उसका कभी नाजायज फायदा नहीं उठाया। फिर ये चाइनीज अखबार शिन्हुआ नेट की खबर सुन ले। ग्लोबलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन नहीं, ग्लोबलाइजेशन, यानी दुनिया को अब बड़ा हो जाना चाहिए, मैच्योर हो जाना चाहिए, समझ जाना चाहिए कि अमेरिका उनके साथ किस तरह से खेलता है। 20 years on since World Trade Organization accession, China globalizes growth for benefit of all। पिछले 20 साल से चीन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के इल्हाक में ग्लोबलाइजेशन को बढ़ाने के लिए काम कर रहा है जो सबके मफादात में हो। चीन जब भी किसी मुल्क में इन्वेस्ट करता है तो उसके सामने शराइत नहीं रखता, उससे अपने मुतालबात नहीं मनवाता, उसे डिक्टेट नहीं करता। चीन उसे कहता है कि आओ मिलकर तरक्की करते हैं, इससे तुम्हें भी फायदा होगा, इससे हमें भी फायदा होगा। तो दुनिया को आज समझ लेना चाहिए कि उसने किस सुपर पावर के साथ चलना है। फिर चीन अमेरिकी डेमोक्रेसी समिट का मजाक किस तरह से उड़ा रहा है, ये कार्टून देख लें। गो ऑन, सेव योर कंट्री, वी विल इवन गिव यू बॉटल्ड वाटर।
پیچھے افغانستان جلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, اس میں فائر ہے, اس لیے ہم آپ کو نہیں بتا رہے. امریکہ اس پکچر میں ایک افغانی بچی کو کہہ رہا ہے کہ جاؤ اپنے ملک کو بچا لو, ہم تمہیں بوتل والا پانی دیں گے, اور نیچے اس نے پانی کے پائپ پر پاؤں رکھا ہوا ہے. اس طرح سے امریکہ دنیا کو بے وقوف بناتا ہے. اور اس پائپ میں کیا بتایا گیا ہے؟ افغان ایسٹس, یعنی آپ نے افغانستان کے 10 ارب ڈالرز کے اثاثے فریز کیے ہوئے ہیں جس کا آپ کو کوئی حق نہیں, وہ افغانوں کے پیسے ہیں. اور آپ افغانستان کو چھوٹی موٹی امداد دے رہے ہیں کہ دیکھو ہمیں تمہاری کتنی فکر ہے. یہی کام آپ پاکستان کے ساتھ بھی کرتے تھے. افغان جنگ میں پاکستان کو 200 ارب ڈالرز کا نقصان ہوا, اور انہوں نے ہمیں 20 ارب ڈالر کی امداد دی, اور ہمیشہ ڈالر ڈالر کرتے رہے کہ تم ہم سے ڈالرز لیتے ہو. اتنا تو خالی ان نیٹو کنٹینرز کا ٹیکس بنتا تھا جو آپ کے نیٹو کنٹینرز یہاں سے گزرتے ہیں. پھر یہ دوسری تصویر دیکھ لیں, ہیومن رائٹس. کس طرح سے امریکہ ہیومن رائٹ کا ریڈ کارپٹ بچھاتے ہوئے نیچے لوگوں کو کچل رہا ہے. پھر اگلی تصویر میں دیکھ لیں, ایک مسلمان بچے کو امریکہ لالچ دے رہا ہے. امریکی طیارے آ رہے ہیں, وہ بچہ ڈرا ہوا ہے. امریکہ کہتا ہے ٹیک اٹ ایزی, ڈیموکریسی از آن دا وے, گھبراؤ نہیں, ہم تمہیں جمہوریت دینے والے ہیں. اور پھر وہ طیارے اس کا سارا ملک تباہ کر کے چلے جاتے ہیں, اور اسے کیا ملتی ہے؟ جمہوریت. تو چین کہتا ہے کہ جمہوریت کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کی ساری باتیں مانو, جو امریکہ کہتا ہے ویسا کرو, یہی حقیقی جمہوریت ہے. امریکہ چین میں یا روس میں عوام کو اپنے حکومت کے خلاف نہیں کر سکتا, اپنے صدور کے خلاف نہیں کر سکتا, اپنی مرضی کا بندہ نہیں بٹھا سکتا. پھر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکہ نے پاکستان کو صرف اور صرف اس لیے انوائٹ کیا ہے کہ چین کو میسج دیا جا سکے کہ یہ دیکھو پاکستان ایک اشارے پر ہماری طرف آ گیا. اس پر تمہیں اتنا غرور تھا. تو پہلے تو 2 دن پہلے چین نے امریکہ کو کہا کہ یہ جو بپن راوت ہے جسے تم ہمارے خلاف پاکستان کے خلاف تیار کر رہے تھے, اور وہ تمہارے کہنے پر جس فوج کو ہمارے خلاف تیار کر رہا تھا, اس فوج کی یہ حالت ہے کہ اپنے آرمی چیف کو 50 کلومیٹر کا راستہ بحفاظت طے نہیں کروا سکی. کیونکہ کل امریکہ سے اینٹونی بلنکن نے کہا کہ یہ نقصان بھارت کا نہیں, یہ نقصان امریکہ کا ہوا ہے. یعنی بپن راوت امریکہ کے لیے کام کرتا تھا, بھارت ایون کہ بھارت امریکہ کے لیے کام کرتا ہے. تو بات کر رہے تھے پاکستان کی کہ امریکہ چین کو میسج دینا چاہتا تھا کہ تمہارا آئرن بردر ہمارے ساتھ کھڑا ہے. تو چائنیز فارن منسٹری کے سپوکس پرسن لی جین ژاؤ نے کہا کہ پاکستان ڈکلائن ٹو اٹینڈ ڈیموکریسی سمٹ, ا ریئل آئرن بردر. اور نیچے لی جین ژاؤ نے پاکستان کے فارن آفس کی پریس ریلیز بھی بتائی جس میں پاکستان امریکہ کے دعوت نامے کی بڑے پیار سے دھجیاں اڑا رہا ہے. جو کام عمران خان کر لیتا ہے وہ کام روس نہیں کر سکتا. عمران خان نے اڈے دینے سے انکار کیا, روس نے کہا یہاں آ کر اڈے لے لو. طیب اردگان نہیں کر سکتا. طیب اردگان اس وقت نیٹو کا ساتھ دے رہا ہے, روس کے خلاف کھڑا ہے. دوسری طرف اسرائیل کو کہہ رہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ تعلقات مزید بہتر کرنا چاہتے ہیں کیونکہ وہاں بھی معاشی بحران آیا ہوا ہے. تو امریکہ کسی بھی ملک میں معاشی بحران لا کر وہاں کے لیڈرز کو جھکا دیا کرتا ہے, عمران خان کو جھکا نہیں پا رہا. ناظرین, آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں, سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں, اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں, شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.